बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवानी के दिन थे, मैं भी इश्क पे ईमान लाने वाला था। आज से कबल 12 साल पहले एक लड़की मेरे पास आई। वो बीमार थी काफ़ी। उसका चेकअप किया, वो बहुत खूबसूरत थी। उसकी नीली सी आंखें, न जाने मुझे क्या हुआ, मैं पहली नज़र में ही उसे दिल दे बैठा, लेकिन खामोश रहा। उसका इलाज जारी रहा, वो बिल्कुल ठीक हो गई। जब वो आखिरी बार मेरे पास आई, मैंने हिम्मत करके उससे कहा, क्या अपना नंबर हमको दे सकती हैं? ये था तो मेरे शोबे के खिलाफ, लेकिन जवान था, नादान भी था। उसने मेरी तरफ देखा, फिर मुझे अपना नंबर दे दिया। वो इतनी खूबसूरत थी, मैं बता नहीं सकता। उसकी नीली सी आंखें, गंधमी रंग, मुस्कुराए तो डिम्पल बनते हो, खूबसूरत मुलायम बाल। मैंने इसे कॉल की, वो मुझे पहचान गई। जी डॉक्टर साहब, मुझे यकीन था कि आपका फ़ोन ज़रूर आएगा। मैंने पूछा, आप क्या कर रही थी? आहिस्ता से बोली, बस हालात से लड़ रही हूँ। मैंने बात मजाक में डाल दी, क्या हालात से लड़ना भला? आप ये बताएं कि कहाँ रहती हैं? उसने बात बदल दी, डॉक्टर साहब छोड़े ना, मैं कहाँ रहती हूँ। आप बताएं, आप क्यों करते हैं मुझे कॉल, क्यों लिया मेरा नंबर? मैं मुस्कुरा दिया, आप जानती हैं अल्लाह पाक ने आपको कितना खूबसूरत बनाया है, आप बहुत प्यारी हैं। वो खामोश हो गई। डॉक्टर साहब, प्यारा होने से क्या होता है? काश नसीब भी प्यारे होते हैं। मैंने सवाल किया, क्यों, आपके नसीब को क्या हुआ है? वो चुप हो गई। डॉक्टर साहब, आप टाइम पास करना चाहते हैं मुझसे? वो ये बात कर रही थी कि मेरे पास मरीज़ आ गए। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। हमारी बात होती रही। वो मुझे कहती, डॉक्टर साहब आपका इश्क मैं जानती हूँ, कहाँ तक है? आप बता दें कब किस वक्त आपको मिलने आऊँ। उसकी ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा, तुमको ये बात करने से पहले सोचना चाहिए था, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ। मैंने इससे पूछा, आपके अम्मी अबू कौन हैं फैमिली में? आहिस्ता से बोली, सिर्फ अम्मी है और छोटी बहन है, अबू नहीं है, भाई भी नहीं है। मैंने घर के अखराजात का पूछा, कैसे घर का निज़ाम चलता है? वो खामोश हो गई। इशा की नमाज का वक़्त हो गया था, कहने लगी, मैं नमाज पढ़ लूँ? मैंने हाँ में जवाब दिया, और सिर्फ दिन में बात किया करती थी, रात को वो मुझसे बात नहीं किया करती थी। मैंने बहुत बार कहा था कि रात को बात करते हैं, लेकिन कह देती कि मैं रात को जल्दी सो जाती हूँ, मैं नहीं कर सकती रात को बात। खैर, हमारी बात का सिलसिला चलता रहा। 1 साल गुजर गया। मैंने उससे शादी करने का इरादा कर रखा था। उसकी बहुत इज्जत करता था मैं, क्योंकि वो 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ती थी, और उसको देखकर मैं भी 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने लगा था। मैं इस पे हक जताया करता था। उसके साथ मुझे अपनापन का एहसास होने लगा था। वो मुझे खाने के वक्त मैसेज करती, प्यार से कहती, आपने खाना खाया? मैं अगर कभी खाने से लेट हो जाऊं तो वो मुझे डांटने लगती, लेकिन हमेशा वो एक बात कहती थी, डॉक्टर इब्रार, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं नमाज़ पढ़कर दुआ करती हूँ, अल्लाह पाक आपको बहुत अच्छी हमसफ़र अता करे। मैं तड़प कर इसे कहा करता, ईमान मेरी हमसफ़र बस आप ही हैं, आपसे ही शादी करूँगा। लेकिन वो ज़ोर से हंसने लगती, नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपके काबिल नहीं हूँ। वो बात अधूरी छोड़ जाती। मुझे याद है, मैं इसे जितना भी डांटता, जितना भी कुछ कहता, वो गुस्सा ना करती। मेरी डांट, मेरा गुस्सा, मेरा सख्त लहजा बर्दाश्त कर लेती। एक बार उसने मेरा फ़ोन ना उठाया। मैंने इसे बहुत डांटा। वो मेरी डांट सुनती रही, फिर आहिस्ता से बोली, डॉक्टर साहब, मैं कुर्बान आप पे, जितना चाहे गुस्सा कर ले, आपके कदमों से लिपट जाऊंगी। मैं उसकी इस मोहब्बत पे मर मिट जाता था। घर में मेरी शादी की बात होने लगी। मैंने अम्मी अबू को बताया, मुझे एक लड़की पसंद है, मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं उसी से शादी करूंगा। अम्मी अबू ने भी हाँ में लाई, ठीक है पुत्र, जैसे तुम कहो, जिंदगी तुमने गुजारनी है, मैंने नहीं। मैंने बहन, भाई, भाभी, अम्मी को सबको ईमान की तस्वीर दिखाई। सबको बहुत अच्छी लगी, वो थी ही खूबसूरत। मैं बहुत खुश था। सब कह रहे थे जल्दी से ईमान के घर जाएंगे रिश्ता लेकर। मैंने ईमान को कॉल की, ईमान अपने घर का एड्रेस दे, मेरे अम्मी अबू आपके रिश्ते के लिए आ रहे हैं। उसने फ़ोन बंद कर दिया। मैं बार बार फ़ोन करता रहा, लेकिन उसने नंबर ही बंद कर दिया। 5 दिन गुजर गए, उसका नंबर बंद था। मैं बहुत परेशान था। उसने कभी अपने घर का एड्रेस नहीं दिया था। मैं बहुत उदास हो गया था। मेरे एक करीबी दोस्त की शादी थी, मुझे भी इनविटेशन आया। मैं नहीं जाना चाहता था, लेकिन उन्होंने जिद की, मुझे जाना पड़ा। वो दूसरे शहर में था। मैं वहाँ गया। मुझे दोस्त कहने लगे, बहुत बड़ी कंजरी बुलवाई है, क्या डांस करती है, क्या कमाल का पीस है यार। मैं तो ईमान की याद में उदास था। वो अचानक कहाँ गायब हो गई। दोस्तों के साथ बैठा हुआ था। प्रोग्राम शुरू हुआ, सब सीटियाँ बजाने लगे, शोर था। एक म्यूजिक शुरू हुआ, कुछ लड़कियां नाचते हुए स्टेज पर आई। म्यूजिक बजने लगा, फिर एक कयामत मुझ पर गुजरी। मेरी नज़र उस पर पड़ी थी, वो नाच रही थी, वो एक कंजरी थी। मैं तड़प गया। ईमान की नज़र मुझ पर पड़ी, उसके कदम रुक गए। मैंने उसकी जानिब देखा, मेरा जिस्म कांपने लगा।
میں ہار گیا، جس کی وجہ سے میں نے نماز شروع کی، وہ خود ناچنے والی ہے۔ میں غصے سے پاگل ہو گیا۔ وہ اسٹیج سے اتری، میرے پاس آئی، کچھ کہنے لگی۔ میں نے اس کو زوردار تھپڑ مار دیا، اس کی نظر جھک گئی۔ میں نے اسے دھکا دیا، سب ہماری طرف دیکھ رہے تھے، سب حیران تھے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ ایمان وہی بیٹھ گئی، باہوں میں سر رکھ کے رونے لگی۔ میں اگنور کر کے چلا گیا، بہت زیادہ نفرت سی ہو گئی تھی، اس پہ غصہ تھا، ساری رات تڑپتا رہا۔ دوست حیران تھے کہ کیا ہوا۔ میں 2 دن ڈیوٹی پر نہ گیا۔ پھر جب اسپتال گیا، میں مریض چیک کر رہا تھا، ایک لڑکی میرے پاس آئی، ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کرنی ہے۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر صاحب ایمان۔ میں نے ایمان کا نام سنا، چلانے لگا، اس کا نام نہ لو۔ وہ لڑکی آہستہ سے بولی، ڈاکٹر صاحب بس ایک بار سن لے، وہ بیچاری حالات سے ہار گئی ہوئی ہے، وہ گندی لڑکی نہیں ہے، وہ مجبور ہے، آپ سمجھ جائیں گے۔ ایک بات کہوں ڈاکٹر صاحب، وہ آپ سے بہت پیار کرتی ہے، لیکن خود کو آپ کے قابل نہیں سمجھتی تھی، ہر وقت آپ کی باتیں کرتی تھی، ہر وقت آپ کا ذکر کرتی تھی۔ ایک بات بتاؤں، وہ بہت اچھی ہے، پلیز اسے سنبھال لے، وہ تھک گئی زندگی سے لڑتے لڑتے۔ اس کی ماں کو کینسر ہے، بہنیں چھوٹی ہیں، سکول پڑھتی ہیں، وہ عزت سے جینا چاہتی تھی، لیکن زمانے سے اسے نوچ کھانا چاہتا تھا۔ بس اس سے آگے کچھ نہ بولوں گی، میں کچھ نہیں کہوں گی، اسے معاف کر دینا۔ میں خاموش تھا۔ رات کو گھر آیا، بہت اداس تھا۔ ایمان کے گھر کا ایڈریس مجھے وہ لڑکی بتا گئی۔ میں امی ابو کو ساتھ لے کر دوسرے دن اس کے گھر چلا گیا۔ دروازے پر دستک دی، اس کی چھوٹی بہن نے دروازہ کھولا۔ ہم گھر میں داخل ہوئے، ایمان کی امی چارپائی پر لیٹی ہوئی تھی۔ ہم پاس گئے، امی کھانستے ہوئے اٹھی، آپ لوگ؟ میں نے تعارف کروایا، میں ڈاکٹر ہوں۔ ایمان نماز پڑھ رہی تھی۔ امی ابو بات کرنے لگے، ہم آپ کی بیٹی کا رشتہ لینے آئے ہیں۔ ایمان نماز پڑھ کر آئی، مجھے دیکھ کر حیران تھی، ڈاکٹر آپ یہاں؟ میں ہلکا سا مسکرایا، میں نے کسی کو کچھ نہ بتایا تھا ایمان کیا کرتی ہے۔ ایمان نے مجھے بہت منع کیا، ابرار میں اچھی لڑکی نہیں ہوں، میں مسکرا کر بولا، جس کی وجہ سے میں 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ بھلا وہ کیسے اچھی لڑکی نہیں ہو سکتی، حالات مجبوری کے تماشے ہیں۔ میری جان، آپ رزق کی خاطر ناچنے لگی، اب میں ہوں نا، سب بھول جاؤ، اب سے آپ میری عزت ہیں۔ حجاب بلک بلک کر رونے لگی، سب بہت خوش تھے، ہمارا نکاح ہو گیا، ہم نے شادی کر لی۔ یہ تھا تو ناممکن، لیکن ایک سچا مرد ہمیشہ عورت کی عزت کا محافظ بنتا ہے، شاید میں نے بھی وہی کیا۔ میں نے کبھی کسی کو نہیں بتایا تھا کہ ایمان ناچنے والی تھی، اس کے حالات اور وقت نے اسے کنجری بنایا تھا، میں کیوں کر اس کے دامن میں کیچڑ اچھالوں۔ ایمان میرے سینے سے لگ کر رونے لگی، ابرار آپ جیسے فرشتے بھی ہوتے ہیں دنیا میں، بھلا مرد تو عزت نوچنے ہیں، آپ تو میری عزت کے محافظ بن گئے۔ مرد اتنا خوبصورت بھی ہو سکتا ہے، میں نے ماتھے پر بوسہ کیا۔ مرد وہ نہیں جو کسی بے پردہ با حیا شہزادی کو کنجری بنا ڈالے، بلکہ مرد تو وہ ہے جو کسی کنجری کو با حیا اور با پردہ بنا دے۔ مزید کہانیاں سننے کے لیے محمد اسماعیل وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل پر کلک کریں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیں۔